बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम गाइस, क्या हाल है। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे, तंदुरुस्त सेहतमंद होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ अमान में रखे, तंदुरुस्त सेहतमंद रखे, टेंशन और परेशानी से दूर रखे। आज मैं आपके सामने इस तरह से प्रिंटेड ड्रेस है, इसके ऊपर जो है नेकेड डिज़ाइन मुकम्मल कटिंग और स्टिचिंग के साथ शेयर कर रही हूँ। तो सबसे पहले आपने इस तरह से बुकरम ले लिया, बुकरम को फोल्ड किया और फोल्ड करने के बाद अब आपने जो है यहाँ पे ये देखें 3 इंच के ऊपर आपने इस तरह से निशान लगाया, 4 इंच के ऊपर इस तरह निशान लगाया। अब जैसे जैसे आपके सामने यहाँ पर लाइनिंग हो रही है, आपने भी सेम इसी तरह से लाइनिंग करनी है। अगर आपने परफेक्ट इसी तरह से गले का डिज़ाइन कटिंग और स्टिचिंग करनी है तो देखिए, मेरा जो है काफ़ी सारी वीडियो आपने पहले देखी होंगी जिनके अंदर जो है ओनली डिज़ाइनिंग शेयर करती थी। तो मेरी आप में से काफ़ी सारी सिस्टर्स हैं जो कहती हैं कि पूरा तरीका बताया करें। तो अब यहाँ से ये देखें, उसके बाद जो है यहाँ पे 8 इंच के ऊपर आपने निशान लगाना है और 8 इंच के ऊपर निशान लगाने के बाद यहाँ पे 2 इंच पे लगाया और अगेन आपने इस तरह से बिल्कुल सीधी सी एक लाइन ड्रॉ कर देनी है। तो आप लोगों की वजह से जो है ना यहाँ पर अब बुकरम के ऊपर किस तरह से गले को कटिंग करते हैं वो तरीका भी मुकम्मल शेयर कर रही हूँ। तो अब यहाँ पे ये देखें, ये एक अलग से जो है इसका पीस लिया है और उसके ऊपर इस तरह से आपने डिज़ाइन बना लेना है। ये जैसे अभी आपके सामने यहाँ पे बन रहा है ना ये डिज़ाइन, बस सिंपल सा, कुछ इतना मुश्किल नहीं है ये काम, आसान झटपट से ये काम होने वाला है। ये देखें, और ये इसकी लंबाई भी आपने देख ली, चौड़ाई भी आपने देख ली, बस इतनी ही लंबाई और चौड़ाई आपने रखनी है। अब आपने क्या करना है, एक एक एज के ऊपर इस तरह से निशान लगा देना है, ठीक है। 1 इंच के ऊपर इस तरह से ये निशान लगाने का मकसद ये है कि आपका जो डिज़ाइन है बिल्कुल इक्वल तरीके के साथ आएगा, कहीं से आगे पीछे नीचे ऊपर नहीं होगा। अब आपने यहाँ से इसका हाफ पार्ट जो है देखिए इस तरह से हाफ जो है, ऐसे हाफ तक आपने इसका ये लाइन ड्रॉ किया, ये इस तरह, और ये देखिए ये हो गया आपका। अब इसके बाद कैसे करने हैं आपके सामने ये देखें, साथ साथ चल रहा है और आप देखते जाओ। बहुत ही यानी कि इसी तरीके के साथ ये बनने वाला डिज़ाइन है और देख लिया आपने कि बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। अब ये यहाँ पर क्योंकि अब ये वाला जो हमारे पास फैब्रिक है, इस फैब्रिक का आपने देखा कि लाइट सा बिल्कुल कलर है, तो इसके ऊपर इतने ज़्यादा आपको सही से फील नहीं होगा। लेकिन अगर आपका ज़ाहिर जिस तरह फैब्रिक का कलर चेंज होते हैं, डिज़ाइनिंग चेंज होती है, तो चीज़ और ज़्यादा अच्छी लगती है। तो ऑल ओवर प्रिंटेड जो ड्रेसेस हैं उनके लिए ये वाला नेक डिज़ाइन बेस्ट है। जैसे कि ईद आ रही है और ईद के ऊपर नए नए डिज़ाइन, नए से नए ड्रेसेस बनाना तो हर किसी के लिए जिस तरह से ये समझे फ़र्ज हो जाता है। तो सब लोग जो है बना रहे होते हैं और समझ नहीं आती कि कौन सा डिज़ाइन बनाएं, किस तरह से डिज़ाइनिंग करें। तो आज की इस वीडियो के अंदर जो ये डिज़ाइनिंग आपके साथ शेयर कर रहे हैं, ये बनाएं और फिर देखें कितना अच्छा लगता है आपके गले का डिज़ाइन। ये डिज़ाइन जो है आप यानी कि किसी भी एज की ग्रुप से ताल्लुक़ रखते हैं, आप इसको बना सकते हो। तो इसके लिए ज़रूरी नहीं है कि इस एज में आप बना सकते हो, इसमें नहीं बना सकते, क्योंकि काफ़ी सारी डिज़ाइनिंग होती है ना जो कि एज के हिसाब से चलती है। तो ये वाला नेक डिज़ाइन ऐसे है कि आप किसी भी एज में इसको बना सकते हो। और ये देखें, यानी कि आप 48 तक इसे बना सकते हो। उसके बाद वाली जो एज है उसके साथ मुझे नहीं लगता कि ये सही लगेगा, तो 45 तक आप इसको बना सकते हो। उसके बाद यहाँ पर इस तरह से डायरेक्ट आप सिलाई लगाना चाहते हो, डायरेक्ट सिलाई लगा दो, और सिलाई नहीं लगाना चाहते यूएच फैब्रिक ग्लू के साथ इसको जो है अच्छे से सेट करके ऊपर से आयरन भी कर सकते हो, जैसे अक्सर वीडियो के अंदर आप लोग देखते हो। तो ये देखिए यहाँ पर जो है सारी सिलाइयाँ लगी हैं। अब कमीज़ की फ्रंट साइड के ऊपर आपने इसको रखना है ऐसे, और नॉर्मली जिस तरह से गले की स्टिचिंग करते हैं सेम इसी तरह यहाँ पर भी इसकी स्टिचिंग करनी है। और आज जो मैं आप लोगों के साथ बात शेयर कर रही हूँ ना, एक मज़बूत औरत के जो स्किल्स होते हैं वो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। जिस औरत के पास कोई हुनर होता है, इसकी वैल्यू खुद बहुत बढ़ जाती है, चाहे वो सिलाई हो, कढ़ाई हो, कुकिंग हो या कोई और काम। हुनर आपको दूसरों का मोहताज नहीं बनने देता। एक हुनरमंद औरत को नज़रअंदाज करना कोई आसान काम नहीं होता। इसलिए जो है ना जो है अगर आप खुद अपनी कदर नहीं करेंगी तो कोई और भी आपकी कदर बिल्कुल भी नहीं करेगा। ये बात तो मैं 100% कह सकती हूँ। देखिए, आपके बात करने का अंदाज, चलने का अंदाज, अपने काम पर यकीन, यही आपकी पहचान होती है। जब औरत खुद को कीमती समझती है, दुनिया भी इसे कीमती समझती है। बहुत सारी मेरी बहनें ऐसी होती हैं जो कि शादी के बाद की बात की जाए
تو ان کو یہ لگتا ہے کہ میری یعنی کہ میں ساس سسر یعنی کہ اتنے کوئی میری خاص وہ نہیں کرتے، حالانکہ میں کام بہت کرتی ہوں، سارے گھر کا کام کرتی ہوں، لیکن جو ہے مجھے جو ہے بس ایک کام والا ہی سمجھا ہوا ہے، یعنی کہ کوئی قدر قیمت، اور یہ ایک حقیقت بھی ہے، کافی سارے سسرال میں ایسے ہوتے ہیں۔ دیکھیں یہ آپ کی اپنی غلطی ہے، آپ لوگ سوچ رہے ہیں کہ بھئی آپ کی اپنی غلطی کیوں ہے؟ دیکھیں آپ کی غلطی اس لیے ہے کہ آپ نے اپنے آپ کو ایک کام والی مشین سمجھ لی ہے۔ میں یہ نہیں کہتی کہ سسرال میں کام نہ کیے جائیں، میں بھی کرتی ہوں، آپ سب لوگ کرتے ہیں شادی کے بعد، لیکن دیکھیں اس کے ساتھ کام کے ساتھ اپنی قدر بھی، یعنی کہ اپنے آپ کو ویلیو دینا، اپنے آپ کو ٹائم دینا، اپنے لیے ٹائم نکالنا، یہ آپ نے جب چھوڑ دیتی ہے نا تو پھر آپ کے ساتھ یہ سارے پرابلمس ہوتے ہیں۔ اب یہاں پہ ساتھ ڈیزائن بھی آپ لوگ دیکھ لو، لمبائی اس کی 8 ہے آپ کے سامنے تھی، چوڑائی بھی آپ نے دیکھ لی، 0 سائز کا بکرم اس کے اوپر لگایا گیا ہے، اور اس طرح سے ایک ایک انچ کے اوپر جو ہے اس کی لائننگ آپ کو نظر آ رہی ہوگی۔ اسی طرح آپ نے بھی لائننگ کے اوپر جو ہے اس طرح سے سلائیاں، سمپل والی سلائیاں دھاگے سے لگا سکتے ہو، امبرائڈری والے دھاگے سے اس طرح سے سلائیاں لگا سکتے ہو۔ لیکن جو عورت اپنی عزت اور حدود قائم رکھتی ہے نا، لوگ بھی اس کی عزت کرتے ہیں۔ ہر کسی کو خوش کرنا ضروری نہیں، خود کو مضبوط رکھنا ضروری ہے۔ عزت مانگنے سے نہیں، اپنے کردار سے ملتی ہے۔ ساس سسر ہیں، ان کی عزت کریں، بے شک ان کی عزت کریں، ان کا احترام کریں، اگر وہ کچھ کہہ بھی دیتے ہیں تو اسے اگنور کریں، لیکن اس کے ساتھ جو ہے ہر کسی کے اکثر فیملیز میں ہوتا ہے کہ ادھر سے دیور سنا رہا ہے، ادھر سے دیورانی سنا رہی ہے، ادھر سے نن سنا رہی ہے، تو بس وہ ایک یعنی کہ بس چپ کر کے سہنا، اور پھر وہ ایسی عورتیں ساری زندگی سہتی رہتی ہیں، ان کو کوئی اجر نہیں ملتا۔ تو اس لیے اپنی ویلیو کو پہچانیں کہ آپ کی ویلیو کیا ہے۔ جس دن آپ اپنی ویلیو کو پہچان گے نا تو یقین مانیں کہ اس دن آپ جو ہے نا ہر کوئی آپ کی عزت کرے گا، آپ کی قدر کرے گا، لوگ سمجھ جائیں گے کہ اب اس کو پتہ ہے کہ اس کی ویلیو کیا ہے، اس کی قدر کیا ہے، اس کی قیمت کیا ہے۔ تو خود کو پہچانے بجائے اس کے بیٹھ کے جلنے کوڑنے سے رونے سے کچھ نہیں ہوتا۔ خود کے اندر تبدیلی لائیں۔ میں یہ نہیں کہتی کہ آپ جو ہے گھر کے اندر بدتمیزیاں کریں، جھگڑے کریں، کچھ بھی نہ کریں۔ آپ کی روٹین کے جو کام ہے، آپ کی حصے کا جو کام ہے وہ بے شک کریں، کیونکہ ظاہر سی بات ہے ہم عورتوں نے گھر کے کام کرنے ہیں، مردوں نے باہر سے کما کے لانا ہے، اور اسی طرح سے ایک فیملیز اور ایک جو ہے گھر چلتا ہے۔ یہ کوئی عام یہ کوئی نئی بات آپ کے لیے میرے لیے نہیں ہے۔ ہماری مائیں بھی اسی طرح سے ساری زندگی کرتے ہوئی آئی ہیں، ہم بھی کریں گے، اور ایسے ہی یہ دنیا چلتی رہے گی۔ لیکن اس کے ساتھ جو لوگ آپ کو جو ہے اہمیت نہیں دیتے، آپ کو جو ہے اچھا نہیں سمجھتے، تو صرف آپ جو ہے نا آپ کے ساس سسر جو ہے وہ آپ کی ماں کی حیثیت رکھتے ہیں، آپ ان کی قدر کریں، ان کا احترام کریں۔ اگر وہ بد مزاج بھی ہیں تو پھر بھی جو ہے برداشت کریں، اور ان کی باتیں برداشت کرنا آپ کے لیے فائدہ مند ہے۔ لیکن اور لوگوں کے لیے، پورے سسرال کے لیے جو ہے سب کو خوش کرنا اور سب کی باتیں سننا، یہ بالکل ایک یہ سمجھیں کہ نادانی ہے۔ صرف اپنے گھر کو دیکھیں، اپنے بچوں کو دیکھیں، کوئی بھی جو آج کی جو میری یہ بات ہے نا آپ پلے سے باندھ لیں، پھر دیکھیں کہ آپ کی ویلیو کتنی ڈبل ہو رہی ہے۔ تو آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی مجھے کمنٹ کر کے آپ نے ضرور بتانا ہے۔